बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आमिर खाकवानी। कल जहांगीर तरीन साहब ने अपनी पॉलिटिकल पार्टी का ऐलान किया। रात भर उनकी एक्टिविटी शाम चलती रही। इमरान खान साहब कल इस्लामाबाद में थे, अदालत में उनकी पेशी थी और काफ़ी सारे केसेस में उनको ज़मानत करानी पड़ी क्योंकि 16 केस थे। वहाँ पे कुछ सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी की और खान साहब रिलैक्स नज़र आ रहे थे। वो हंसते हुए रहे, कह के भी लगाते रहे और अपने मखसूस स्टाइल में उन्होंने जो जिस तरह वो कहते हैं अपनी अक्सर तकरीरों में करप्शन के हवाले से और स्टेट में जो मसाइल हैं, जो कोलैप्स होने जा रहा है मुल्क या मईशत, उन सब पे भी बात करते रहे। अच्छा, किसी सहाफ़ी ने उनसे पूछा कि जो लोग छोड़ के गए हैं, तो खान साहब ने उनके लिए गुड विशेस का इजहार किया। तो एक ये क्या से अच्छा एक वो था कि अच्छा जेस्चर था, पॉजिटिव जेस्चर था। लेकिन खान साहब पता लगा है हमें अपने ज़राए से कि खान साहब बहुत दुखी हुए हैं, उनको अफसोस हुआ है और अपने निजी दोस्तों के साथ निजी महफिल में उन्होंने कुछ थोड़ा सा इस पे इजहार अफसोस किया और उन्होंने कहा कि मुझे इस पे कोई मायूसी तो नहीं हुई, लेकिन थोड़ा सा मुझे दुख हुआ है और कुछ लोगों के ज़र्फ़ पे थोड़ा सा उनको लगा कि भाई ये उस तरह पूरा नहीं उतरे करैक्टर के हवाले से, चीज़ों के हवाले से। ख़ासतौर पे इनके जो पुराने साथी हैं, मसलन आमिर कियानी के बारे में भी मैंने सुना कि उन्होंने ये कमेंट किया कि इनका कहना है कि मैं 27 साल से तहरीक इंसाफ में हूँ और तहरीक इंसाफ छोड़ने का जो ऐलान करते हुए कहा था कि मैंने रिटायरमेंट ले ली है। तो वो उन्होंने अजराए तो फ़नन कहा कि भाई 27 दिन तो चलो घर बैठ जाता, वो 27 दिन भी नहीं बैठा। पहले शाह महमूद कुरैशी के साथ के पास मिलने गए ये फवाद चौधरी वगैरह के साथ और कोशिश की कि शाह महमूद कुरैशी के साथ शामिल हो जाएँ, उसमें नाकाम हुआ। तो अगले से 3-4 दिन के बाद ये जहांगीर तरीन के साथ शामिल हो गए उनकी पार्टी में। और ख़ास तौर पे कराची से इमरान इस्माइल को और अली जैदी के बारे में खान साहब ने के ज़्यादा अच्छे उनका नहीं था तासुर उनका इमरान इस्माइल के बारे में तो खान साहब का वैसे शिकवा या उनके जहन में वो ख्याल बिल्कुल दुरुस्त इस सेंस में है कि खान साहब ने उनको गवर्नर सिंध बनाया। सिंध के गवर्नर एक वैसे भी गवर्नर बड़ा ओहदा होता है, सिंध के गवर्नर तो एक बड़ा यानी एक ज़ाहिर बड़ी सीट है और बड़ी पोस्ट है कराची की किसी बंदे के लिए, इतना बड़ा ओहदा मिलना उनको। और सियासी हैसियत उनकी कोई भी नहीं है, कभी भी वो रुकन असम्बली भी नहीं बन सके इमरान इस्माइल का ऐसा, जो इतना अपने तौर पर शायद वो कौंसलर ही ना बन सके। इतना बड़ा ओहदा मिला और उनके बाद रिटायरमेंट का इन्होंने ऐलान भी किया और फिर जाके बैठ गए जहांगीर तरीन साहब के साथ ही बिल्कुल उसी स्टेज पे। और इसी तरह अली जैदी के बारे में खान साहब को ये कहना था कि मैंने इनको आल इन आल बनाया, इनको कराची की सबसे अहम वजारत दी। कराची में शिपिंग की, पोर्ट्स एंड शिपिंग की जो वजारत, ये बहुत अहम बड़ी पुरकशिश समझी जाती है। MKM ने हमेशा इक़्तिदार में लड़ाई इसी बात पे की कि हमें ये वजारत चाहिए। इस वजारत के लिए MKM के पहले बाबर गौरी एक ज़माने में रहे थे, MKM के लोग हमेशा कोशा रहे क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा एबलाइज करने का भी मौका है और भी बहुत सारे इसमें तरगीबात और मौके मौजूद है। तो इमरान खान साहब ने अली जैदी को दिया और अली जैदी को उन्होंने इतना पावरफुल बनाया और इतना सिंध में उनको इतना इख्तियार दिया कि अलीम आदिल शेख जो सिंध में इस वक्त कुर्बानियाँ भी दे रहे हैं सिंध असम्बली में और बड़े अहम वहाँ पे उनकी PTI के लीडर हैं उनके, और मुसलसल जेलों में और पर्चे और मुकदमे, उनको अली जैदी ने उनको कभी भी उस तरह उनको आगे नहीं आने दिया, उनके लिए हमेशा रुकावट बने रहे। तो लेकिन अब ये है कि अली जैदी भी छोड़ के चले गए और इमरान इस्माइल भी छोड़ के चले गए, इस तरह कुछ और लोग भी चले गए। फवाद चौधरी साहब के बारे में अलबत्ता खान साहब ने खामोशी रहे, बस मुस्कुरा दिए और कुछ कहा नहीं। चौधरी साहब का मेरा ख्याल है कि उनको जिस तरह कल वफात चौधरी कल जिस तरह वो सर झुका के बैठे रहे और छुप के बैठे रहे और शिमद और निज़ामत में थे, शायद इसका कोई तासुर है। या PTI के अंदर फवाद चौधरी के हवाले से उतनी शिद्दत नहीं है। और कल मैंने देख रहा था उनका शहबाज गिल ने भी उन्होंने अपना वो एक ब्लॉग किया, वीलॉग किया, उसमें भी उन्होंने फवाद चौधरी को दुख का इज़हार भी किया और फवाद चौधरी के बारे में उनका तासुर दूसरा था। जबकि अली जैदी और इमरान इस्माइल और आमिर कियानी और ऐसा कुछ और लोगों के बारे में तो उनका ख्याल था कि कचरा था, ये कचरा चला ये साफ़ हुआ। लेकिन फवाद चौधरी के बारे में ऐसा नहीं। पर ज़ाहिर है खान साहब को दुख तो फवाद चौधरी का भी हुआ होगा क्योंकि वो भी पंजाब में वज़ारत आला के उम्मीदवार थे और इतने उनको अहम जगहों पे अहम वजारतें भी दी, वज़ीर इत्तलाआत भी बनाया खान साहब ने। और अभी भी पिछले एक साल में भी चौधरी साहब पेश थे हर जगह पे। तो इमरान खान ने अपनी जो निजी गुफ्तगू में इन पे जो लोग छोड़ के गए हैं और जहांगीर तरीन के साथ शामिल हुए हैं, इन पे उन्होंने बहरहाल अपना एक तासुफ़ का इज़हार इस तरह सेंस में किया कि उनको इनसे एक बेहतर रवैये की और बेहतर करैक्टर की और एक बेहतर बड़े ज़र्फ़ की उम्मीद थी, ये एक्सपेक्ट कर रहे थे। अच्छा, और बात बिल्कुल ठीक है, ये पॉइंट इस लिहाज से ठीक है कि खान साहब का भी कहना यही है और ये तो एक दो बार वो कह भी चुके हैं, पब्लिकली भी कह चुके हैं कि इतना प्रेशर इतना है कि इन्होंने चलो रिटायरमेंट इन्होंने हट गए तो मुझे उनसे शिकवा नहीं। और ठीक बात है, जितना दबाव था या जितने मसाइल होते पर्ची और मुकदमात से आप
اگر صرف پریس کانفرنس کر کے آپ نکل جاتے ہیں تو چلیں آپ ایک رخصت کا راستہ ہی ہے، جس طرح ڈاکٹر شیری مزاری بیٹھ، لیکن اس کے بعد چند دنوں کے اندر ہی جہانگیر ترین کو، جو پاکستان عمران خان کے بدترین سیاسی مخالف ہیں اور اس طرح کے سیاسی دشمن ہیں، اور تحریک عدم اعتماد میں بھی انہوں نے بڑا حصہ ڈالا، پنجاب میں بھی بہت کوشش کی انہوں نے حمزہ شہباز کی حکومت بنانے کی، تو ان کے ساتھ مل کے فوری طور پہ بیٹھنا، تو یہ میرا خیال ہے یہ ایک تھوڑا سا یہ بالکل ہی ایک بلو لیول پہ کام کیا ہے ان کا۔ تو بہرحال اب یہ لوگ آ چکے ہیں، ابھی مزید لوگ بھی آئیں گے پی ٹی آئی کے، کیونکہ جہانگیر ترین کی پارٹی کا جو ٹارگٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچانا ہے۔ کل میری کچھ دوستوں سے بات ہوئی، کچھ لوگوں سے اسلام آباد کی اور لاہور کے اخبار نویسوں سے بات ہوئی جو اہم حلقوں میں بھی اپنی رسائی رکھتے ہیں اور اس کو مانیٹر کرتے ہیں، تو ان سے یہ سوال بار بار پوچھا، ہر ایک سے میں نے سوال رکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا کیا رویہ ہوگا کیا؟ تو پتہ لگا کہ یہ جو جس لیول پہ یہ طے کیا گیا ہے وہاں پہ ان دونوں پارٹیوں کی قائدین کا بھی اشیر باد شامل ہے اس میں۔ تو اس کا مقصد بیسیکلی تحریک انصاف کو ڈینٹ بنانا ہے، کیونکہ ان کا بھی خیال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ اس وقت آسان نہیں ہے ان کے لیے۔ نون لیگ کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہاں پہ جگہ بھی زیادہ خالی نہیں ہے نون لیگ کا، اور یہ کہ اس میں دوسرا پی ایس پارٹی میں بھی زیادہ تر وہی لوگ جا رہے ہیں جن کو ٹکٹیں نہیں دی گئی تحریک انصاف سے، تو وہ لوگوں کے لیے اتنا آسان نہیں تھا ان کا جانا، اور ان کا تھا کہ چلو کہ ایسی پارٹی، ایک ایسی درمیانی آپشن نکلے، ایسے لوگ ہوں جو ماضی میں پی ڈی ایم کی جماعتوں کے خلاف ایک موقف رکھتے ہوں، اور آپ اسی طرح وہ ایک درمیانہ سا ایک گروپ بن جائے جہاں سے معاملہ لگے، اور ان کا خیال ہے کہ شاید پی ٹی آئی کے جو ووٹ بینک میں بھی اور ورکر میں بھی کوئی نہ کوئی ڈینٹ ڈالا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک سوچی سمجھی اسٹریٹجی ہے۔ اب اس اسٹریٹجی کا تحت یہ ہے اب لوگ توڑے جانے کی، ساؤتھ پنجاب سے کل تو زیادہ نمائندگی نہیں تھی، لیکن اب اطلاعات مل رہی ہیں کہ وہاں سے بھی لوگ شامل ہو رہے ہیں، مثلا لیاقت پور سے مخدوم احمد عالم انور پی ایس پارٹی میں بھی رہے ہیں، اور تین چار دفعہ بلکہ وہاں سے ایم این اے رہے، ان کے بیٹے مبین عالم ایم این اے تھے اور وہ منورِ فرقان میں شامل تھے، وہ بھی سنا شامل ہوئے ہیں۔ اسی طرح احمد پشرکیہ اور شریف سے مختوم سے افتخار گیلانی کے بارے میں جو وہاں سے ایم پی کافی کئی دفعہ بن چکی ہیں، وہ بھی شامل ہو چکی ہیں، کچھ اور لوگ بھی شامل ہو رہے ہیں۔ تو ساؤتھ پنجاب سے الیکٹیبلز کو ایک ٹارگٹ بنا کے میرا خیال ایک ہی جگہ پہ کام ہوگا۔ اگلے چند دنوں میں لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے کافی سارے ٹکٹ ہولڈرز بھی جہانگیر ترین کی پارٹی میں شامل ہوں گے، اور وہی کے پی والا معاملہ، کے پی سے اجمل وزیر وغیرہ یا کچھ لوگ ابھی آ رہے ہیں، لیکن ابھی کے پی میں کوئی بڑا ابھی تک ایسا نہیں ہوا، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ بھی اب ہوگا، اور شاید عمران خان کو ایک بار پھر اپنے ان ساتھیوں کے بارے میں یہ سوچنا یا بات کرنی پڑے۔ ہاں، مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں یہی ابھی تک لگ رہا ہے کہ وہ نہیں جائیں گے، کیونکہ جہانگیر ترین کے ساتھ ان کا پرانا کنفلکٹ ان کا ہے، ان کا ایک طرح کے مخالف یہ دھڑے گروپ میں ہیں۔ ترین صاحب کے لیے ان کے شاہ محمود قریشی کے لیے جہانگیر ترین کے ساتھ، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اور پی ایم ایل این تینوں میں جانا آسان نہیں ہے، ان کے لیے زیادہ بڑی سپیس نہیں ہے، لیکن بہرحال قریشی صاحب کا ان کے بارے میں ایک نیگیٹو ویو تو ہمیشہ ہے، بہت سے لوگ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے پارٹیاں پوزیشن میں نہیں چھوڑی، 2 بار انہوں نے جماعتیں تبدیل کی ہے، پی ایم ایل این میں تھے اور پی ایم ایل این سے پی ایس پارٹی میں آئے، پھر پی ایس پارٹی تحریک انصاف میں آئے، ہر دفعہ انہوں نے تب پارٹی چھوڑی جب وہ اقتدار میں تھی، تو یعنی انہوں نے وزارتوں سے کو چھوڑ کر ہی گئے۔ تو بہرحال دیکھیں اب آگے جا کے کیا بنتا ہے۔ فی الحال جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی میں جو لوگ شامل ہوئے ہیں عمران خان کے ساتھی، آخرکار عمران خان کا جو دکھ اور کرب ہے وہ نجی سطح پہ صحیح بہرحال سامنے آیا ہے۔ اب دیکھنا، اب ہم دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکن جب یہ لوگ اپنے حلقوں میں جائیں گے، خاص طور پہ شیرجہاں، خاص طور پہ علی زیدی اور مولانا اسماعیل وغیرہ، تو جو وہاں جو پی ٹی آئی کے ورکر جو حلقہ ہے وہ ان کو ان کی پذیرائی دیتا ہے یا ان کو لیے ناراضگی اور برہمی کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔